बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी बेटी की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जो कि शब बारात के महीने में शब रात के लिए अपने अब्बू का इंतज़ार कर रही थी कि उसके अब्बू कब उसे शब रात देने आएंगे। क्यों ये बेटी अपने अब्बू का इंतज़ार कर रही थी? क्या उसके अब्बू उससे नाराज़ थे या उसके अब्बू उसे छोड़कर कहीं चले गए थे? जानने के लिए कहानी इख्तिताम तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम महविश था, वो अपने अब्बू और भाई के साथ रहती थी। महविश का भाई उससे बड़ा था और उसका नाम फराज था। फराज अपनी बहन महविश से बहुत प्यार करता था। महविश के अब्बू का नाम हनीफ था। हनीफ भी अपनी बेटी महविश से बहुत प्यार करता था। महविश अपने भाई और बाप की लाडली थी। महविश ज़िद करके भी अपनी हर ख्वाहिश को कभी अपने भाई और कभी अपने बाप से पूरा करवाती थी। महविश ने मैट्रिक किया था और मैट्रिक करने के बाद घर को संभाल लिया था, क्योंकि महविश ने जब तक घर के काम करने शुरू नहीं किए थे तब तक महविश का अब्बू हनीफ खाना भी बनाता था और घर के सारे काम भी करता था। महविश को अपने अब्बू को घर के काम करते देखकर बहुत दुख होता था। वो अपने अब्बू को कहती थी, अब्बू आप काम ना किया करें, मैं खुद ही कर लिया करूँगी। लेकिन हनीफ कहता, नहीं बेटी, तुम मैट्रिक कर लो, फिर बेटी तुमने ही घर के काम करने हैं। महविश ने खाना पकाना अपने अब्बू से ही सीखा था। गर्ज के घर के तमाम काम महविश ने अपने अब्बू से ही सीखे थे। हनीफ महविश को एक माँ की तरह हर बात समझाता था। अब जाकर हनीफ को कुछ सुख का सांस मिला था जब महविश ने घर के काम करने शुरू कर दिए थे। देखते ही देखते ऐसे ही 4 साल गुजर गए थे और अब महविश जवान भी हो गई थी और शादी के लायक भी हो गई थी। फिर हनीफ ने महविश का रिश्ता देखा और उसकी शादी कर दी थी। महविश की शादी के बाद हनीफ बीमार रहने लगा था और 4 माह बाद हनीफ का इंतकाल हो गया था। अब फराज अपनी बहन के साथ ज़्यादा प्यार करने लगा था। वो चाहता था कि मेरी बहन को मेरे अब्बू की कमी महसूस ना हो। हनीफ के गुज़रने के 2 माह बाद शब रात आई तो महविश की सब जेठानियों के वालिदैन उनकी शब रात लेकर आए। तो महविश सोचने लगी कि मेरे अब्बू तो अब इस दुनिया में नहीं रहे, मेरा कौन शब रात लेकर आएगा। तो फराज एक बाप की तरह अपनी बहन की शब रात लेकर गया। तो महविश बहुत खुश हुई और अपने भाई के गले लगकर रोने लगी कि भाई, मैं तो यही सोच रही थी कि मेरा कौन शब रात लेकर आएगा। तो फराज बोला, बहन, मैं जब तक ज़िंदा हूँ तुम्हें कभी परेशान नहीं होने दूँगा। फिर ईद आई तो फराज अपनी बहन की ईद लेकर गया। महविश बहुत खुश थी और खुशी खुशी अपनी सब जेठानियों को बता रही थी कि देखो मेरा भाई मेरे लिए क्या क्या लेकर आया है। महविश सबको अपनी ईदी भी दिखा रही थी। फिर 6 माह बाद फराज की भी शादी हो गई थी। फराज की बीवी, जिसका नाम हिना था, वो एक चालाक लड़की थी। शादी के बाद भी फराज अपनी बहन महविश के साथ वैसे ही सलूक कर रहा था जैसे वो शादी से पहले करता था। लेकिन यही बात हिना को नागवार गुजर रही थी। उसने फराज को कहा, फराज आप क्यों महविश के साथ इतना करते हैं? तो फराज बोला, हिना, वो मेरी बहन है और मेरा फ़र्ज़ है। तो हिना बोली, क्या बस आपका फ़र्ज़ है? आप तो उसकी वो ख्वाहिशात पूरी कर रहे हैं जो उसके शोहर को करनी चाहिए। आप उसको वो दें जिस पर सिर्फ़ आपका हक़ है। अगर सारी ज़रूरियात आपने ही उसकी पूरी करनी है तो फिर आपने उसकी शादी क्यों की है? अब मुझे ही देख लें, मेरे भाई या अब्बू मुझे हर चीज़ तो ला कर नहीं देते। शादी से पहले मेरा हर काम उन पर फ़र्ज़ था, पर अब नहीं।
جس میں آپ کی خوشی ہو آپ بس اسے وہ لے کر دیں۔ اس طرح تو آپ کا بہنوئی کام کاج چھوڑ کر گھر بیٹھ جائے گا، تو پھر اٹھا لینا ساری زندگی کے لیے اپنی بہن اور بہنوئی کے خرچے کی ذمہ داری۔ کل کو کوئی بچہ ہو جائے گا تو وہ بھی آپ کی ہی ذمہ داری بن جائے گا۔ ایک مرتبہ پھر سے شب رات آ گئی۔ مہوش کی ساری جیٹھانیوں کی 2 دن پہلے ہی شب رات آ گئی تھی، لیکن مہوش کی شب رات نہ آئی۔ مہوش اگلے دن بھی اپنے بھائی کا انتظار کرتی رہی تھی۔ صبح سے رات ہو گئی، پھر مہوش نے سوچا کہ اب بھائی کی شادی ہو گئی ہے، اس کی ذمہ داری بھی بڑھ گئی ہے، وہ سوچ رہا ہوگا کہ چلو کل دے آؤں گا۔ اگلا دن بھی صبح سے شام ہو گئی، لیکن مہوش کا بھائی فراز اسے شب رات دینے نہ آیا۔ مہوش انتظار کرتی رہی۔ اگلے دن شب رات کا دن تھا۔ مہوش بار بار دروازہ کھولتی اور گلی کے کونے تک اپنی نظروں سے دیکھتی کہ شاید آج میرا بھائی آ جائے۔ سب لوگ شب رات کی خوشیوں میں مشغول تھے، لیکن مہوش اپنے بھائی کے انتظار میں مشغول تھی۔ سب لوگ اسلامی نعتیں اور اللہ کی پاک کلام سن کر خوش ہو رہے تھے، لیکن مہوش اپنے بھائی کا انتظار کر رہی تھی۔ صبح سے شام کے 5 بج گئے تھے۔ پھر مہوش نے اپنے بھائی کو فون کیا تو اس کی بھابھی ہنا نے فون اٹھایا، تو مہوش نے ہنا سے سلام لی اور بولی، بھابھی بھائی فراز کدھر ہیں؟ تو ہنا بولی، کیوں، کیا بات ہے؟ تو مہوش بولی، بھابھی بھائی مجھے شب رات دینے نہیں آئے۔ تو ہنا بولی، مہوش اب اپنے یہ بچپنے ختم کر دو، اور ویسے بھی تم کو پتہ نہیں کہ اب تمہارے ابو اب اس دنیا میں نہیں رہے، تو یہ شب راتیں اور عیدیں اب تم نہیں لے سکتی۔ فراز تمہاری کون کون سی ضرورت کو پورا کریں گے؟ کیا تم نہیں جانتی کہ اب فراز کی ذمہ داری بڑھ گئی ہے؟ کل کو ہمارے بچے بھی ہونے ہیں، اور فراز اکیلے ہی کمانے والے ہیں۔ اور ہاں، آئندہ اپنے بھائی کو ایسی عید یا شب رات کے لیے فون نہ کرنا۔ یہ کہہ کر ہنا نے فون بند کر دیا تھا، اور مہوش جو کہ پہلے سے ہی رونے والی تھی، فون بند ہونے پر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور اپنے ابو کو یاد کر کے کہنے لگی، ابو آپ کیوں مجھے چھوڑ کر چلے گئے ہو؟ ابو اب میں کس کو بولوں کہ مجھے عید دو، کس کو بولوں کہ مجھے شب رات دو؟ ابو آپ کو پتہ ہے آج شب رات ہے؟ ابو سب لوگ شب رات کی خوشیاں منا رہے ہیں، لیکن ابو آپ کی بیٹی آپ کا انتظار کر رہی ہے۔ ابو دیکھیں بھائی مجھے شب رات بھی دینے نہیں آیا۔ ابو کیا اب مجھے کبھی بھی بھائی شب رات دینے نہیں آئے گا؟ ابو اگر آج آپ ہوتے تو مجھے شب رات بہت دن پہلے ہی آ جانی تھی۔ ابو میری سب جیٹھانیوں کے بھائی ابو ان کو شب رات دے کر چلے گئے ہیں، لیکن ابو آج شب رات کا دن بھی گزرنے والا ہے۔ ابو مجھے ابھی تک کوئی بھی شب رات دینے نہیں آیا۔ ابو بھائی تو میرے لیے سب کچھ کر سکتے تھے، تو ابو وہ کیوں نہیں سمجھ رہے کہ ان کی بہن اپنے بھائی سے شب رات کا انتظار کر رہی ہے؟ اب کیا میں ہر شب رات پر ایسے ہی انتظار کروں گی؟ ابو کیا اب میں شب رات کبھی خوشی سے نہیں مناؤں گی؟ ایسے ہی روتے روتے مہوش کی آنکھ لگ گئی۔ پھر اس کے بعد کئی شب راتیں آئیں اور چلی گئیں، لیکن مہوش کا بھائی فراز نہ آیا۔ مہوش آج بھی ہر شب رات پر اپنے بھائی کی راہ تکتی ہے کہ شاید وہ اس شب رات پر مجھے شب رات دینے آ جائے۔ اور پھر مہوش نے اس کے بعد کبھی دوبارہ اپنے بھائی کو فون بھی نہ کیا تھا۔ اب ہر شب رات پر مہوش ابھی بھی اپنے بھائی کا انتظار ضرور کرتی ہے، پر مہوش کا بھائی شب رات لے کر کبھی نہ آیا۔ آج بھی مہوش یہی سوچتی ہے کہ والدین کے جانے کے بعد بھائی بہن کے لیے بیگانہ ہو جاتا ہے، اور کسی بھی بہن کو اپنے بھائی سے کوئی بھی امید نہیں لگانی چاہیے۔ جاہل ہیں وہ لوگ جو والدین کے بعد اپنی بہنوں کو شب رات یا عید دینے کے لیے
उनको बोझ समझते हैं। हालांकि बेटी और बहन दोनों बराबर ही होती हैं। जिस तरह बेटी की अच्छी परवरिश करना वालिदैन के लिए सवाब या जन्नत का ज़रिया है, इसी तरह बहन को भी अपने वालिदैन की जगह खड़े होकर भाई अगर इस कमी को पूरा कर दे तो ये भी एक जन्नत का ही और सवाब का ज़रिया है। क्योंकि बहन और बेटी दोनों दिल ही से अपने भाई और वालिदैन के लिए दुआ करती हैं और अल्लाह ताला इन दोनों की दुआ बहुत जल्द सुनता है। इसलिए बहन या बेटी को कभी बोझ ना समझें और उन्हें त्योहारों पर जैसे शब रात या ईद वगैरह देना कोई गलत बात नहीं है, बल्कि शब रात और ईद लेने से बहन या बेटियां खुश होती हैं और अपने वालिद और अपने भाइयों के हक़ में और उनकी कमाई में बरकत के लिए दुआ करती हैं। इसलिए वालिदैन के बाद भाई कभी भी अपनी बहनों को शब रात देना तिर्क ना करें, बल्कि ये सिलसिला जारी ही रखें ताकि बहनें ये ना समझें कि हमारे वालिदैन के बाद हमारा कोई नहीं है। अल्लाह ताला सब बेटियों के सरों पर उनके वालिदैन को सलामत रखे, आमीन। आपकी इस कहानी के बारे में क्या राय है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा।